गुड मॉर्निंग दोस्तों, सुबह खैर। कैसे हैं आप लोग? मैं इस वक्त दुबई के एक अहम शहरा में अपने ऑफ़िस का रुख किया हुआ है। जिस तरह से आप देख रहे हैं, एक अच्छा समा है लेकिन ट्रैफिक भी है। और मैंने सोचा कि क्यों ना आपसे इस सेफ़ एनवायरनमेंट में, मैं एक पुराना ड्राइवर हूँ और इस तरह से अगर मैं स्क्रीन पे गुफ्तगू आपसे कर रहा हूँ, मैं आप गारंटी से कह सकता हूँ कि आई एम इन ए गुड पोजीशन टू टॉक एंड ड्राइव, क्योंकि हैंड्स फ्री में हम टेलीफोन पे बात कर सकते हैं और मैं समझता हूँ मैं कोई ऐसा गलत काम नहीं कर रहा हूँ। आई एम सेफ़। तो मेरा मेन रीज़न जो है, मेरा सबब इस वीडियो का, इस व्लॉग का ये है कि 2 दिन पहले वर्ल्ड नो टोबैको डे मनाया गया, यानी तंबाकू नोशी से परहेज़ करने की अवेयरनेस जो है इस दिन को मनाई जाती है। लिहाजा मैं एक एक्स स्मोकर रह चुका हूँ और मैं आपसे फ़ख्रिया कह सकता हूँ कि आज मुझे ग़ालिबन 11.5 साल हो रहे हैं और मैंने स्मोकिंग को तर्क किया है। ना सिर्फ फ़र्स्ट हैंड स्मोकिंग बल्कि सेकंड हैंड स्मोकिंग भी मैंने कभी नहीं की। आपके दिमाग में सवाल उठा होगा कि फ़र्स्ट हैंड स्मोकिंग और सेकंड हैंड स्मोकिंग में फ़र्क किया। अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बताता चलूँ। फ़र्स्ट हैंड स्मोकिंग वो है कि आप जब सिगरेट ख़ुद पीते हैं तो वो फ़र्स्ट हैंड स्मोकिंग है। सेकंड हैंड स्मोकिंग उसे कहते हैं कि आप अगर आप सिगरेट पी रहे हैं या नहीं पी रहे, लेकिन आप एक ऐसे माहौल में बैठे हुए हैं जहाँ पे स्मोक है, सब स्मोकिंग कर रहे हैं, तो सेकंड हैंड स्मोकिंग माना जाता है कि 80% ज़्यादा मुतासर होता है स्मोकिंग से। तो आप अपनी खातिर जमा रखें, अगर आप समझते हैं कि आप स्मोकिंग नहीं करते लेकिन आप उठते बैठते हैं स्मोकिंग एनवायरनमेंट में, आप पे 80% ज़्यादा सिगरेट का जो धुआं है वो आपको मुतासर कर रहा होता है। सो बी वेयर। 11.5 साल पहले 2014 की शाम 31 दिसंबर, यानी उस साल का आखिरी दिन, 11:15 बजे मैंने अपनी सिगरेट का आखिरी कश लगाया। और वो दिन है जनाब, और आज का दिन है। यानी वो मेरा एक 2015 का एक रेजोल्यूशन था कि मैंने सिगरेट नहीं पीना। तो वो दिन है और आज का दिन है। मैं इस पे बरकरार हूँ और मुझे मुसर्रत मैं फ़ील करता हूँ कि ये मैं कर पाया। ये जो विल पावर थी मुझ में, अल्हम्दुलिल्लाह ये मैंने बहुत मेहनत करने के बाद ये हासिल किया। मैंने लोगों को स्ट्रगल करते हुए देखा है, आज भी लोगों को स्ट्रगल करते हुए देखता हूँ तो मुझे अफसोस होता है। तो लिहाजा ये वीडियो मैंने इसलिए इस मुनासिबत से ये व्लॉग कर रहा हूँ कि शायद किसी की मदद हो जाए। दोस्तों, मैंने अपने 2 प्यारे दोस्तों को इस दुनिया से रुखसत होते हुए इसी सिगरेट की वजह से, मेरी पर्सनल एनालिसिस है कि इस सिगरेट की बुरी आदत ने उनकी जान ले ली। उन दोनों में से तो एक तो मेरा बचपन का दोस्त था जिसके साथ मैंने बहुत अच्छा वक्त गुजारा, और जब मैं ये स्मोकिंग क्विट कर रहा था तो उस वक्त मैंने अपने इस दोस्त को अप्रोच किया, उससे मिलने गया एक दिन, और उसके ऑफ़िस के बाहर जो पार्किंग लॉट थी वहाँ हम गए। उसने अपनी जेब से सिगरेट का पैकेट निकाला और एक सिगरेट जलाई और मुझे ऑफ़र की। मैंने कहा नहीं यार, मैं बड़ी कोशिश में हूँ कि स्मोकिंग क्विट करूँ, तो मैं तुम्हें भी राय दूँगा कि तुम स्मोकिंग क्विट कर दो। तो वो मुझे शक्ल देख के हंसने लगा और कहा कि यार तुम क्या बात कर रहे हो ईसा, तुमने ही तो हमें बचपन में स्कूल में सिखाया था, बाथरूम में हम कोने में यहाँ वहाँ छुप के स्कूल के फुटबॉल ग्राउंड के आसपास दीवारों के पीछे हम स्मोकिंग किया करते थे। मैंने कहा बिल्कुल हो सकता है। बल्कि फिर मैंने उसको अपना वाक़या बताया कि मुझे इस सिगरेट की कैसे आदत पड़ी। मैंने उसे बताया कि मैं एक दिन ग़ालिबन वही 87 उनकी के साल में, मैं बहुत ही बच्चे थे, कहीं से हम वापस आ रहे थे और एक मेरा दोस्त मेरे साथ था, वो स्मोकिंग करता था। उसने सिगरेट निकाल के अपनी एक सिगरेट जलाई। तो मैंने कहा यार ये क्या है, इसमें क्या मज़ा है? तो उसने कहा यार हम छोटे हैं, लेकिन मतलब जब हम स्मोकिंग करते हैं तो एक हमें
جیسے بڑے لوگ کیونکہ اسموک کرتے ہیں تو مجھے یہ فیل ہوتا ہے کہ میں بڑا ہو رہا ہوں. تو یہ بات مجھے کھٹکی. میں نے کہا ہاں یار واقعی یار ایک میچورٹی آنی چاہیے, ہمیں بھی ذرا دکھانا چاہیے اپنے مسلس. تو بلنگ کا زمانہ یاد ہوگا. تو جناب میں نے بھی اپنا اس سے ایک سگریٹ لے کے اپنی زندگی کا پہلا کش لگایا. تو میں نے یہ بات اپنے اس دوست کو بتا رہا تھا کہ میں نے بھی اس طرح سے سگریٹ کا آغاز کیا میرے ایک دوست نے, اور یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے. ایک دوسرے کو سکھاتا ہے. عادتیں جو ہیں بری عادتیں اسی طرح سے ملٹیپلائی ہوتی ہیں. تو لہٰذا میں نے اس سے کہا کہ میں تم سے گزارش کر رہا ہوں کہ معذرت بھی میں نے کی تقریباً دبے الفاظوں میں کہ یار بس یہ ختم کرو, اور میں چاہتا ہوں کہ یار ہم ذرا ایک ہیلتھی لائف سٹائل کی طرف گامزن ہو. اور یہ بات تھی تقریباً اسی طرح سے 2014 کے وقت کی, یا 2013 یا ایسی کچھ, جب میں ایک کوئٹ کرنے کا ارادہ کیا تھا میں نے. اور مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ جب کچھ وقت گزرا مجھے اچانک پتہ چلتا ہے کہ یہ میرا دوست جو ہے یہ اس دنیا سے رخصت کر گیا. کیسے؟ کہنے والے کہتے ہیں کہ اسی طرح سے وہ اپنے آفس سے میٹنگ ختم کر کے, جس طرح سے مجھے یہاں کے پارکنگ لاٹ میں ملا, اسی طرح سے وہ کسی ایک اور دوست کے ساتھ باہر آ کے پارکنگ لاٹ میں اس نے سگریٹ کا پہلا جیسے ہی کش لگایا وہ وہیں ڈھیر ہو گیا, اور ہارٹ اٹیک سے اس کا انتقال ہو گیا. اور اس نے اپنے پیچھے 2 پیارے ننھے بچے وہ چھوڑ کے اس دنیا سے چلا گیا. یہ بہت ہی دردناک ایک سٹوری ہے میری زندگی میں, اور میں اس سے کافی متاثر ہوا. اور غالباً اسی سال پھر میں نے جو عہد جو میں کر رہا تھا میں نے وہ کیا, اور میں نے اسموکنگ مکمل طور پر جو ہے وہ میں نے کوئٹ کی. جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا نیو ایئر ریزولوشن کے اس تحت, اور اس کے بعد میں نے پھر کبھی اسموکنگ نہیں کی. تو دوستوں اس سے کیا ہمیں لیسن سبق ملتا ہے, وہ یہ ہے کہ ناٹ ایوری ون یو شیک ہینڈز ود از یور فرینڈ. ہر وہ انسان جس سے آپ ہاتھ ملاتے ہیں وہ آپ کا دوست نہیں ہے ضروری. تو اور خاص طور پہ جب آپ کم سن ہوتے ہیں تو ہمیں بہت خیال رکھنا چاہیے, اپنے بچوں کا خیال رکھنا چاہیے. اگر آپ بچے ہیں سن رہے ہیں تو آپ کو اس چیز کا خیال رکھنا ہے. اگر آپ بڑے ہیں تو آپ اپنے, ظاہری بات ہے مجھے یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں بہت ہی کیئرفل ہونا چاہیے. ایک وجہ جو ہے میں نے جسے اسٹریٹجی میں نے استعمال کی سگریٹ کوئٹ کرنے کی, وہ یہ ہے کہ میں ایک پورا پیکٹ خریدتا تھا, ایک سگریٹ پیتا تھا, اس کو کرش کرتا تھا, پھر پورا پیکٹ پھینک دیتا تھا. تو یہ سلسلہ کافی عرصے تک میں کرتا رہا, چند مہینوں تک. اور وہ جو احساس ہوتا تھا نا پیسے خرچ کرنے کا, پیسے کے ضیاع کا, وہ مجھے متاثر کرنے لگا, یعنی مجھ سے فکر مند ہونے لگ گیا. یار میں ایک مطلب اس وقت میرے خیال سے 11-12 درہم کی ایک پیکٹ ہوا کرتی تھی. میں نے کہا یہ ایک سگریٹ کے لیے میں اتنا پیسہ خرچ کر رہا ہوں. تو پھر میں نے ظاہر سی بات ہے خریدنا سگریٹ جو ہے وہ چھوڑ دیا. پھر میں نے کیا کیا, میں نے کہا چلو میں کسی محفل میں بیٹھا ہوں گا, دوستوں سے بورو کروں گا اس وقت تک جب تک مجھے شرم آئے گی کہ یار بہت ہو گیا ہے, 1 دن 2 دن 4 دن تو وہ میں کرتا رہا. اور اس طرح سے پھر مجھے شرم آنی شروع ہوئی, اور میں نے پھر مانگنا کم کر دیا. اور کرتے کرتے ان ماحول میں جانا میں نے کم کر دیا. جو ریسٹورنٹس ہوتے ہیں, کیفیز ہوتے ہیں جہاں پہ پیسو اسموکنگ اور ڈائریکٹ اسموکنگ, فرسٹ ہینڈ اسموکنگ عروج پہ ہوتی ہے, وہ ماحول جو ہے وہ میں نے ترک کر دیے. ان سے میں نے معذرت کرنا شروع کر دی, دوستوں سے ملنا جو اسموکرز ہیں. اور اس طرح سے میں سکسیسفل ہوا کہ میں اسموکنگ جو ہے میں نے مکمل طور پر اپنی زندگی سے اریز کر دی. اور یہ ایک سکسیس سٹوری ہے, اور یہی وجہ ہے کہ میں آپ کے ساتھ یہ سٹوری شیئر کر رہا ہوں. دوستوں 10 سال لگتے ہیں آپ کے لنگز کو مکمل طور پر سگریٹ کے نیکوٹین کے جو منفی اثر جو ہوتے ہیں اس سے کلیئر ہونے کے لیے, 10 ایئرز. اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ دور 10 سال میرے گزر چکے ہیں, اور میرے جسم میں نیکوٹین اور جو میرے لنگز کا جو نقصان ہوا تھا اتنے سالوں میں وہ اب دور ہو چکا ہے.